हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मामूली कमी का ऐलान। पेट्रोल की कीमत में 6 रुपये फी लीटर कमी कर दी गई। डीजल की कीमत में 6 रुपये 80 पैसे फी लीटर कमी का ऐलान। वजारत पेट्रोलियम के मुताबिक नई कीमतों का इतलाक कर दिया गया। वज़ीर आला मरीम नवाज का ईद पर अफसरान को दफातर छोड़कर फील्ड में रहने का हुक्म। आला सतह के अजलास में ईद SOPs जारी करते हुए उन्होंने वाज़ेह किया कि इंतजामात में कोई कोताही कबूल नहीं की जाएगी। आलाइशें खुलेआम फेंकने पर 50,000 रुपये जुर्माना होगा। गैर कानूनी मवेशी मंडियों, असलहे की नुमाइश और हवाई फायरिंग पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी गई। मरीम नवाज ने वार्निंग दी है कि SOPs पर अमल न करने वाले अफसरान के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाएगा। मवेशी मंडियों की रौनकें बहाल होने लगी। व्यापारियों और खरीदारों के दरमियान कीमतों पर बहस व तकरार का सिलसिला जारी। मुनासिब कीमत में तगड़ा जानवर मिलना ख्वाब बन गया। खरीदार सस्ते और खूबसूरत जानवर की तलाश में, जबकि व्यापारी अच्छे रेट के ख्वाहिशमंद। मवेशी मंडियों में कमर तोड़ महंगाई के भी तस्करे। खरीदारों के जानवर महंगे मिलने के शिकवे। व्यापारियों ने जानवरों की कीमतों का सारा मलबा हालिया महंगाई पर डाल दिया। कहते हैं चारे और ट्रांसपोर्ट के अखराजात बढ़ने से जानवर सस्ते नहीं बेच सकते। ईद करीब आते ही गर्म मसाला जात की कीमतों को भी आग लग गई। मार्केट में काली मिर्च 2200 से 2400 रुपये और सफ़ेद जीरा 900 रुपये किलो तक पहुंच गया। सब्ज इलायची की कीमत 14,000 रुपये फी किलो तक जा पहुंची। खुश्क धनिया 650 रुपये, दालचीनी 900 रुपये और लौंग 3000 रुपये किलो में दस्तियाब। सुर्ख मिर्च 650 रुपये, मिक्स गर्म मसाला 2200 रुपये और हल्दी 500 रुपये किलो में फ़रोख्त। अनारदाना 750 रुपये, आलू बुखारा 2000 रुपये, बड़ी इलायची 7000 रुपये किलो तक पहुँच गई। कुर्बानी के जानवर खरीदने के बाद उन्हें सजाने का मिशन। जानवरों को मुनफरद बनाने के लिए सजावटी स्टॉल सजाए गए। रंग बिरंगी मालाएं, चमकती झांझरें और दीदा ज़ेब पट्टे खरीदारों की तवज्जो का मरकज। शहरी अपने जानवरों के लिए झांझर, माला, गानी और पट्टों के मुकम्मल सेट खरीदने में मसरूफ़। बकरे का पट्टा 150 से 200 रुपये, जबकि गाय और बकरे की झांझर 200 रुपये में दस्तियाब। गानी 150 रुपये, मोरा 350 और खूबसूरत मालाएं 100 से 500 रुपये तक फरोख्त। कमर तोड़ महंगाई ने गरीब के लिए 2 वक्त की रोटी का हसूल मुश्किल बना दिया। मार्केट में चक्की के आटे की कीमत में मजीद 5 रुपये का इजाफा। रेट 175 रुपये फी किलो हो गया। फ्लो मिल्स का 20 किलो आटे का थैला 2200 रुपये, जबकि 15 किलो आटे का थैला 1800 रुपये में दस्तियाब। चावल की कीमतों को भी पर लग गए। सुपर बासमती चावल की सरकारी कीमत 310 रुपये किलो मुकर्रर। बासमती चावल 380 से 400 रुपये किलो तक फरोख्त। लाहौर समेत पंजाब भर में ईद पर भी हीट वेव बरकरार रहने का इम्कान। PDMA के मुताबिक 25 से 31 मई के दौरान पंजाब के बेशतर अजला में दर्जा हरारत मामूल से 5 से 7 डिग्री सेंटीग्रेड ज़्यादा रहने का इम्कान है। बालाई पंजाब में दर्जा हरारत 42 से 45 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने की तवक्को है, जबकि जनूबी पंजाब में पारा 47 से 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच सकता है। अदाकारा मोमिना इकबाल हिरास की केस पर वज़ीर आला मरीम नवाज का सोशल मीडिया पर पैगाम। लिखा, नून लीग के रुकन असम्बली और मुमताज़ शख्सियत का मामला ज़ाती नौयत का है। इसको मेरिट कानून और इंसाफ के तकाज़ों के मुताबिक निपटाया जाएगा। कोई भी फ़र्द अपने ओहदे, हैसियत या सियासी रवाबत के बायस कानून से बालातर नहीं। सियासी असर और रसूख या ज़ाती मवाद पब्लिक करने की धमकियों से औरत का इस्तेहसाल नाकाबिल बर्दाश्त है। ब्लैकमेलिंग और हिरासगी की किसी भी कोशिश का रियासती ताकत से मुकाबला किया जाएगा। गवर्नर पंजाब सलीम हैदर खान से मुहतसिब पंजाब आयशा हामिद की मुलाकात।
محتسب پنجاب عائشہ حامد نے گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان کو ادارے کی سالانہ رپورٹ 2025 پیش کی۔ محتسب پنجاب نے گورنر پنجاب کو محکمانہ کارکردگی، سٹاف کی ٹریننگ اور محکمے کے استعداد کار میں اضافے کے لیے ڈیجیٹائزیشن پر بریفنگ دی۔ گورنر پنجاب نے محتسب پنجاب کی کارکردگی کو سراہا، بولے سالین کو فوری انصاف کی فراہمی ناگزیر ہے، تاخیر سے ملنے والا انصاف نہ دینے کے مترادف ہے۔ محتسب پنجاب کا ادارہ لوگوں کو فوری اور سستا انصاف مہیا کرنے میں اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ لاہور میں غیر رجسٹرڈ اسکولوں کی تعداد 1300 سے زائد ہو گئی۔ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی کا 722 اسکولوں کو سیل کرنے کا فیصلہ۔ 722 اسکولوں کو سیل کرنے کے لیے رپورٹ ضلعی انتظامیہ کو ارسال۔ اسکولوں کو سیل کرنے کا فیصلہ آئندہ ڈسٹرکٹ رجسٹرنگ اتھارٹی کے اجلاس میں ہوگا۔ پہلے مرحلے میں اسکولوں کے رجسٹریشن کے لیے 3 ماہ کا وقت دیا جائے گا۔ پنجاب بھر میں BS19 سے BS20 میں ترقی پانے والے افسران کی حاضری لازمی قرار۔ پروموٹ ہونے والے مرد و خواتین افسران کو 3 جون کو پیکٹا لاہور طلب کر لیا گیا۔ افسران کو پوسٹنگ اور ایڈجسٹمنٹ کے لیے اپنی ترجیحات جمع کرنے کی ہدایت۔ تمام CEOs کو اپنے اضلاع میں حاضری یقینی بنانے کا حکم۔ غیر حاضری کی صورت میں پوسٹنگ کا فیصلہ محکمہ اسکول ایجوکیشن خود کرے گا۔ ریونیو ریکارڈ میں غلط انٹری پر خریدی گئی زمین کے فروخت غیر قانونی قرار۔ درخواست گزار کی 152 کنال پراپرٹی کے مالکانہ حق دینے کی استدعا ہائی کورٹ سے مسترد۔ جسٹس راہیل کامران نے 7 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ فیصلے میں لکھا گیا کہ اگر کسی معاملے کا بنیادی حکم ہی غیر قانونی ہو تو اس پر کھڑی پوری عمارت گر جاتی ہے۔ ریونیو افسر کسی بھی مالک کو صرف نام کی درستگی کے بہانے جائیداد سے محروم نہیں کر سکتا۔ ریکارڈ میں صرف کلریکل یا ٹائپنگ کی غلطی درست کی جا سکتی ہے، لیکن نام کی درستگی کی آڑ میں پورا مالک تبدیل کر دینا سراسر غیر قانونی عمل ہے۔ شوہر اپنی ذمہ داریاں پوری کیے بغیر بیوی کو قصوروار نہیں ٹھہرا سکتا۔ ہائی کورٹ نے اپیلٹ کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دے کر بیوی کے حق میں ڈگری بحال کر دی۔ جسٹس راہیل کامران نے 9 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ شوہر نے دوسری شادی کے بعد پہلی بیوی اور بیٹے کو گھر سے نکال دیا تھا۔ معاہدے کے تحت شوہر کو الگ رہائش، 5 مرلہ زمین اور 3 ماہ میں گھر تعمیر کر کے دینا تھا۔ صلح نامے کی خلاف ورزی پر شوہر کو 25 لاکھ روپے جرمانہ ادا کرنا ہوگا۔ بجلی بلوں میں سلیب سسٹم کے نفاذ کے خلاف درخواست سماعت کے لیے مقرر۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس خالد اسحاق شہری اشفاق کامران کی درخواست پر 3 جون کو سماعت کریں گے۔ عدالت نے درخواست باقاعدہ سماعت کے لیے منظور کر رکھی ہے۔ بجلی بلوں پرنٹ QR کوڈ سے متعلق غلط افواہیں پھیلائی جا رہی ہیں۔ ترجمان وزارت توانائی کے مطابق QR کوڈ اندراج کا سبسڈی ختم کرنے سے تعلق نہیں، ہمارا مقصد سسٹم کو شفاف اور ہم آہنگی دے کر معلومات سامنے لانا ہے۔ 2 روز ویب سائٹ کا مسئلہ رہا، تاہم سرور کا سائز بڑھا دیا گیا ہے۔ اب تک 10 لاکھ سے زائد صارفین نے اندراج کروا دیا۔ وزیر توانائی پنجاب ملک فیصل ایوب کھوکھر کی زیر صدارت اہم اجلاس۔ آذربائیجان کی طرز پر پنجاب میں ویسٹ ٹو انرجی اور بایو گیس منصوبات تیز کرنے کا فیصلہ۔ پنجاب کی مویشی منڈی اور کیٹل کالونیز میں بایو گیس پلانٹس لگانے کی تجویز۔ فیصل ایوب کھوکھر بولے پنجاب کو کلین اور سمارٹ انرجی ماڈل کی جانب گامزن کر رہے ہیں۔ عوام کو سستی بجلی اور ماحول دوست توانائی نظام کی فراہمی حکومت کی ترجیح ہے۔